बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सिंध पुलिस एफएम 88.6 से आपका आरजे शहजादा मोइन हाजिर है। और आज क्योंकि क्रिकेट पे बहुत बातें हो रही हैं, पाकिस्तान सुपर लीग भी जारी है और अच्छे मैचेस भी आप देख रहे होंगे, लेकिन साथ साथ पाकिस्तान के अंदर हम देख रहे हैं कि बहुत सी जो चीज़ें हैं, दीगर खेल हैं, वो बड़ी ज़बरदस्त कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए दिखाई दे रहे हैं प्लेयर्स। और हमने देखा कि अभी करंटली हमारे बॉक्सर उस्मान वज़ीर ने भी जिस तरह पाकिस्तान के लिए कारनामा अंजाम दिया, यकीनन अप्रिशिएट करने की ज़रूरत है हम सबको उनके लिए। और साथ साथ पाकिस्तान के अंदर अगर हम देखें ना, तो एक खेल ऐसा है जिसको बहुत पेशराई भी मिल रही है, और वो है कराटा। मुख्तलिफ उस पर शाखें निकल गई हैं, उन शाखों के हवाले से भी बात करेंगे कि इस मार्शल आर्ट्स के अंदर क्या कुछ होता दिखाई दे रहा है। तो इस वक्त हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है सैयद नसीब आगा साहब मौजूद हैं, यहाँ पर चीफ पैट्रन है बलूचिस्तान कराटे एसोसिएशन के, वो हमारे साथ यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। उसके साथ साथ अब्दुल हमीद साहब हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, प्रेसिडेंट हैं निकाब कराटे एसोसिएशन के, वो हमारे साथ यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं। और मैं यहाँ पर अब्दुल हमीद साहब के हवाले से थोड़ा सा बता दूँ, ये बड़े ज़बरदस्त इन्होंने एकेडमी कायम की हुई है लियारी के अंदर, और जो लियारी स्टेडियम है उसमें हम देख रहे हैं कि वो बच्चे जो बड़ा शौक़ रखते हैं, सिर्फ बॉक्सिंग का नहीं, हम देखते हैं कि यहाँ पर वो कराटे का शौक़ रखते हैं, मार्शल आर्ट का शौक़ रखते हैं, वो वहाँ पर जो है बच्चे और बच्चियों को ट्रेनिंग दे रहे हैं। अब्दुल हमीद साहब भी यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। और साथ साथ क्योंकि प्रोग्राम का आगाज़ है, और आगाज़ से कबल क्योंकि आप लोग हमारा साथ आपके साथ रहता है 7:55 तक, और आपका और हमारा साथ के लिए लाजमी मुझे नंबर बताना पड़ता है जिस पर आप हमें लाइव कॉल करते हैं और हमारे साथ जुड़े रहते हैं। तो नंबर मैं आपको बता दूँ 0315000824, जिस पर आप हमें कॉल कर सकते हैं। सैयद नसीब आगा साहब से बात कर सकते हैं, अब्दुल हमीद साहब से बात करते हैं कराटे के हवाले से। उसके साथ साथ आप हमें इस वक्त फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक पे हमारी आईडी है सिंध पुलिस एफएम 88.6 स्पोर्ट्स, जिस पे इस वक्त हम लाइव मौजूद हैं। वहाँ पर आप बहुत सी अच्छे जो मैसेजेस हैं वो हमें दे सकते हैं। उसके अलावा आप हमें एसएमएस कर सकते हैं। एसएमएस का मैं तरीका आपको बता दूँ, SPR लिखें, स्पेस दें, अपना नाम लिखें, स्पेस दें, अपने शहर का नाम लिखें, फिर स्पेस दें, अपने मैसेज को टाइप करें और हमें सेंड कर दें 8881 पर। तो हमारे साथ सैयद नसीब आगा साहब मौजूद हैं और चीफ पैट्रन है बलूचिस्तान कराटे एसोसिएशन के। और मैं सबसे पहले तो बलूचिस्तान के हवाले से ज़रूर पूछूंगा आपसे, और क्योंकि बहुत कम दिन के लिए वो यहाँ तशरीफ़ लेकर आए और मेरी कोशिश थी कि उन्हें अपने प्रोग्राम में मदऊ करूँ, तो आज वो हमारे साथ यहाँ मौजूद है। और सही नसीब आगा साहब, बलूचिस्तान के हवाले से बताएं कि पहले वहाँ पर कराटे का रुझान कैसा है, क्योंकि कराची में मैं देखता हूँ तो हर जगह, हर स्कूल, हर कॉलेजेस के अंदर ये खेल खेला जा रहा है। बलूचिस्तान के हवाले से हमें ज़रा बताएं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप और आपकी टीम का शुक्रिया कि आपने मुझे बुलाया। बलूचिस्तान के हवाले से ये खेल अगर मैं ये कहूँ कि स्टार्ट ही वहीं से हुआ है। मार्शल आर्ट्स जिसकी मुख्तलिफ़ शाखें हैं, कंग फू है, वुशो है, मुख्तलिफ़ टेक्निक्स आप कह सकते हैं, स्टाइल कह सकते हैं। तो ये बलूचिस्तान में काफ़ी पुराना है। मैं ख़ुद भी कंग फू का बहुत अच्छा प्लेयर रहा हूँ अपने ज़माने में। तो उसके बाद फिर कराटे की तरफ आया, फिर अब मैं इनका चीफ पैट्रन हूँ। इसके साथ साथ हमारी एक दूसरी गेम है कुरैश के नाम से, वो भी इंटरनेशनल ओलंपिक की गेम है, उसका मैं बलूचिस्तान का प्रेसिडेंट हूँ। उसके साथ साथ मैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स का सीनियर मेंबर हूँ 20 साल से। तो बेसिकली मैं हूँ बिजनेसमैन, और इसके अलावा कबायली हमारी जो समाजी कुछ वहाँ पे होती है एक्टिविटीज़, उनमें भी मैं एक्टिव रहता हूँ। कराटे के हवाले से मैं आपको ये कहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह जो भी नेशनल चैम्पियनशिप होती है या आपकी सार की होती है, एशियन जो है, उन सब में बलूचिस्तान का हिस्सा बहुत ज़्यादा है। हामिद साहब बैठे हैं, इनको बहुत अच्छी तरह पता है कि बलूचिस्तान की जो बच्चे हैं और बच्चियां हैं, उन्होंने काफ़ी मेडल्स लिए हैं और मुल्क और सूबे का नाम रोशन किया है। इस वक्त बलूचिस्तान में काफ़ी सारे क्लब्स चल रहे हैं और ट्रेनिंग भी हो रही है, तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतर चल रहा है। चलें, बेहतर चल रहा है। मज़ीद और भी बलूचिस्तान के हवाले से आपसे बात करेंगे, क्योंकि बलूचिस्तान के हवाले से हमारे पास कराटे से कुछ ज़्यादा अच्छी अपडेट्स नहीं आ रही होती है। आज आप मौजूद हैं तो ज़रूर इस हवाले से मज़ीद और भी बात करेंगे। और अब्दुल हमीद साहब मौजूद हैं और प्रेसिडेंट है निकाब कराटे एसोसिएशन के। इनसे क्या बात करना है, इनको तो ख़ुद इतने प्लेयर्स इन्होंने प्रोवाइड कर दिए हैं, तो शायद मेरे लिए अल्फाज कम है। अब्दुल हमीद साहब आपके लिए। हमीद साहब, बड़ी अच्छी कारकर्दगी आपकी बच्चों की रही, खिलाड़ियों की रही, मुल्क का
کا نام روشن کیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح آپ نے آغاز کیا تھا کراٹے کا ایک اکیڈمی بنا کر، آج وہ اکیڈمی پھل دینے لگ رہا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ مزید اکیڈمیز ایسے ہمیں ضرور بنانی چاہیے جہاں سے ہمارے پاس اچھے پلیئرز نکل کر آئیں؟ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ گورنمنٹ کو اور ہمیں بھی فوکس کرنا چاہیے چھوٹے چھوٹے گیمز کا، جس کے اندر انفراسٹرکچر زیادہ نہیں چاہیے ہوتا ہے، گراؤنڈ زیادہ نہیں چاہیے، چھوٹی سی محدود سی جگہ کے اندر ہم سیکھ کر اور سکھا سکتے ہیں اس کے اندر، اور اس میں ہمارا رزلٹ بھی بڑا اچھا ہے. ایک ٹیم ہے اس کے اندر 18 پلیئر کھیلتے ہیں، اس میں ویٹ کیٹیگری ہوتی ہے، ویٹ کیٹیگری کے حوالے سے وہ بچے تیار ہوتے ہیں، وہ کھیلتے ہیں اس میں. اچھا، پھر ہمارے ایونٹ ڈفرینٹ ہوتے ہیں، کاتا بھی ہوتا ہے اور فائٹ بھی ہوتی ہے، تو اس کی الگ الگ سے تیاری ہوتی ہے. اور پھر میں یہ کہوں کراٹے یا مارشل آرٹ کو دوسرے کھیلوں سے اس طرح تھوڑا سا ایج زیادہ حاصل ہے، اس میں ڈسپلن کا سلسلہ بہت زیادہ ہے، جبکہ دوسرے کھیلوں میں تھوڑی سی اس کے اندر کمی ہے. تو وہ ڈسپلن کے حوالے سے بھی، سیلف ڈیفینس کے حوالے سے بھی، اور کریکٹر کے بلڈنگ کے حوالے سے مارشل آرٹ کوئی بھی ہو، کنگ فو ہو، بوشو ہو، تائیکوانڈو، جوڈو ہو، وہ اچھا ایک انسان بنانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے. اچھا امیر صاحب، سب سے پہلا اسٹیپ جو اس کھیل میں آغاز کرتا ہے کوئی نیا پلیئر آ کر، تو پہلا اسٹیپ کیا ہے اس کا؟ اچھا، یہاں سے میں کلیئر کر دوں کہ تمام گیم کے اندر سب سے پہلا اسٹیپ ہے فزیکل فٹنس کا. جہاں بھی جائیں گے، کوئی بھی کھیل ہو، فزیکل فٹنس کے بغیر کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی ہے. پہلے فزیکل فٹنس ہو گیا، وارم اپ ہو گیا، رننگ ہوگی، جاگنگ ہوگی، پھر اس کی اسٹریچنگ کی ایکسرسائز، باڈی کی اسٹریچ کرنے کے لیے اس کو باڈی کے مسلس کو اسٹرینتھ کرنے کی چیزیں ہوتی ہیں. پھر وہ اس کی ہے کس طرح اٹھنا ہے، کس طرح بیٹھنا ہے، آپ کلاس میں کیسے آنا ہے، کلاس سے کیسے جانا ہے، ٹیچر سے کیسے بات کرنی ہے، کیسے ایک دوسرے کو رسپیکٹ دینی ہے. ایون اگر کوئی کھلاڑی ایک دن بھی مارشل آرٹ میں جونیئر ہے تو اس کو سینئر کو اس کو بو کرنا پڑتا ہے، اس کو رے کرنا پڑتا ہے، اس کو عزت دینی پڑتی ہے. تو ٹیچر کی عزت تو بہت آگے کی بات ہے، ہم آپس میں ایک دوسرے کو رسپیکٹ دیتے ہیں. رسپیکٹ دینی چاہیے، اور ہمیشہ پلیئرز کو یہ پہلی نصیحت ہونی چاہیے. اور کیونکہ سید نصیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. نصیب صاحب، فزیکل فٹنس کی بات کی، اور اگر میں دیکھوں اس وقت، میں اگر غلط نہ ہوں تو کراچی میں شاید اس چیز کی تھوڑی سی کمی ہے. بلوچستان اور دیگر صوبوں کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ جو پلیئرز آ رہے ہیں، چاہے وہ صرف کراٹے کے نہیں، دیگر اور کھیلوں پہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں، اس کا فزیکل فٹنس بڑا زبردست ہے. اور میں کیونکہ کراچی کا رہائشی ہوں، کراچی سے اگر بلانگ بھی کر رہا ہوں، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ وہ فٹنس ہمارے پاس نہیں آ رہی. اس کی وجوہات میں عبدالحمید صاحب سے ضرور پوچھوں گا، لیکن میں سید نصیب آغا صاحب سے ضرور پوچھوں گا کہ وہاں پر فٹنس کا معیار کیسا ہے پلیئرز کا؟ جی بیسیکلی وہاں پہ یہاں اور وہاں کے موسم کا فرق ہے. موسم اکثر ہمارا ٹھنڈا رہتا ہے، 6 مہینے ٹھنڈا رہتا ہے، تو 6 مہینے جو گرمی ہے وہ بھی نارمل ہے، یعنی 35-36 سے ابو نہیں جاتی. تو سرد علاقوں کے جو بھی اسپورٹس مین ہوگا، جس اسپورٹ سے بھی تعلق رکھتا ہوگا، ویسے ہی ایمیون اس کا زیادہ ہوگا اور اس کی فٹنس زیادہ ہوگی. دوسری بات یہ کہ خوراک کے حوالے سے، کیونکہ وہ خوراک کھایا جاتا ہے، ہضم ہو جاتا ہے، تو کراچی میں یہ چیز نہیں ہے. تیسری بات صاف پانی کی ہے. ہمارا پانی یعنی بالکل صاف ہے، وہ پہاڑوں سے جو نکلتا ہے، بور سے. یہاں اگر آپ منرل بھی پئیں گے، میں پیتا ہوں، مجھے محسوس نہیں ہوتا ہے کہ شاید یہ عام سا پانی ہے. تو باقی جو نلکوں کا ہے یا پائپ لائنس کا ہے تو اس کی کیا اسی پہ ڈیفرنٹ دیکھتے ہیں. جی عبدالحمید صاحب، بڑے واضح الفاظوں میں یہاں پر نصیب صاحب نے کہہ دیا ہے کہ یہ مسائل ہیں، اور یہ چیزیں اگر کھلاڑیوں کو ہم کہہ دیں، ہمارے پاس تو شاید ایسا لگتا ہے کہ کھلاڑیوں کے لیے کرائے تک کے پیسے نہیں ہوتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں کس طرح افورڈ کریں گے؟ نہیں، کرائے کے پیسے نہیں ہوتے، وہ اپنی جگہ ہے، مگر ہم فزیکلی طور پر ایز کمپیئر ٹو بلوچستان یا کے پی کے کھلاڑیوں کے، ایون پنجاب کے کھلاڑیوں کے، ہم کمزور ہوتے ہیں، اس میں کوئی دو آ رہا نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہمارے بچے، ہم بھی ایک کلب چلا رہے ہیں، دوسرے بھی کلب بھی دیکھتے ہیں، وہ گٹکے سے نہیں نکلتے، سگریٹ سے نہیں نکلتے، پان سے نہیں نکلتے، چھالیا سے نہیں نکلتے، چیغم سے نہیں نکلتے. اچھا، اس کے علاوہ پھر ایٹماسفیئر کی ہم بات کرتے ہیں. کلائمیٹ کا ایک بہت بڑا فیکٹر ہے یہاں پر. کھانے کی بات کرتے، کوئی چیز آپ کو پراپر خالص نہیں ملے گی. ایون دودھ ہے وہ بھی آپ کو پراپر نہیں ملتا، تو بچہ کیا کھائے گا، کیا کرے گا. معاشی مسائل بھی اپنی جگہ پر ہیں. بچہ اٹھتا ہے، لائٹ نہیں ہے، گیس نہیں ہے. اچھا، رات کو کلاس ہو رہی تھی، چلتے چلتے لائٹ چلی جاتی ہے، تو آدمی کس کو بیٹھ کے روئے گا؟
تو اسی ماحول کے اندر رہتے ہوئے خاص طور پہ سندھ اور کراچی کے کھلاڑی جو رزلٹ دیتے ہیں، میں کہتا ہوں ہیڈس آف تمام ٹیچرز کے ہیں، پیرنٹس کے ہیں جو بچوں کو ٹریننگ کے لیے بھیجتے ہیں، اور کوچز کو ہے کہ دل لگا کے ایون ہم نے بعض اوقات موبائل کے لائٹ کے اندر بھی کلاسز کی ہیں. میں تو یہ کہوں گا آپ کے سجاز کے بہت سارے عہدیدار آنے تو ہم نے دیکھو لائٹ موبائل کے اندر سے ہم نے وہ پروگرام کیے ہوئے تھے اور ہم نے بڑے اچھے سکسیسفل پروگرام کیے، کیونکہ بہرحال جو بھی کنڈیشن ہے. اب اگر میں یہ کہوں کہ یہ پرابلم ہے ہمارے ساتھ، تو اگر میں پیچھے ہٹ جاؤں گا تو ترقی تو نہیں ہوگی. اسی لیکن ماحول کے پرابلم تو یقیناً آپ کہہ رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ سندھ گورنمنٹ کا اگر ہم رول دیکھیں اسپورٹس میں تو بڑا اچھا جا رہا ہے. اسپورٹس منسٹر ہمارے سردار بخش مہر صاحب اچھا اسٹیپ لے رہے ہیں، عبدالحلیم راشاری صاحب سیکرٹری وہ اچھا اسٹیپ لے رہے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں پر جو وہ لوگ سپورٹ کر رہے ہیں، مزید اور جو سپورٹ اگر وہ کر دیں کھلاڑیوں کو تو مزید فائدہ ہوگا، اچھے پلیئرز مزید اور نکلیں گے جو پاکستان کا نام روشن کریں گے. جیسے یہ لاسٹ قائد اعظم گیمز ہوئے، اس میں کیش پرائز اچھا اماؤنٹ انہوں نے ڈکلیئر دیا لوگوں نے لیا ہے، تو ایک انسپائریشن سب کو ملتی ہے. اگلے بندے موٹیویٹ ہوتے ہیں جی ہم مزید محنت کر مزید اچھا رزلٹ لے آئے، اچھی چیز ہے. اس کے علاوہ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گا گرانٹ ان ایڈ ملتی تھی تمام ایسوسیشنس کو بغیر کسی کو کہے ہوئے، اس کو ریسٹور کرنا چاہیے. وہ 99 کے بعد گرانٹ ان ایڈ نہیں. گرانٹ پہ میں ضرور آپ کی طرف آؤں گا، لیکن ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بھی گفتگو کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رحیم اللہ غوری صاحب سینئر جو ہے آپ ہمارے معد ادب ہیں، اور کیا کہیں گے؟ آج ہم نے دو بڑی شخصیات کو یہاں مدعو کیا ہوا ہے. سید نصیب آغا صاحب ہیں. جی بہت شکریہ آپ کا، اور مہمانوں کو خوش آمدید. اور میں جو ہے بلوچستان کے حوالے سے یہ بات کر رہے ہیں، ہماری لیاری کا علاقہ جو ہے یہ بہت باکسر بھی ہے. KPT اسپورٹس کمپلیکس میں میں نے باکسنگ دیکھی ہے، انٹرنیشنل باکسنگ. اس میں انوار صاحب زندہ تھے، اور یہاں کے ٹیلنٹ نے بڑے بڑے تمغے حاصل کیے ماضی میں. اب کمی کیوں آ گئی؟ جی، تو ان کو بھی گرو کیا. بلوچستان میں ہے، جیسے میں نے کہا فزیکل فٹنس ہے، اچھا پانی ہے اور اچھی غذا ہے. ایگری کرتے ہیں آپ یہاں پر سید نصیب آغا صاحب کی بات سے؟ جی نہیں، دیکھیں یہ سب نہ ہوتے ہوئے کراچی نے اور لیاری نے کتنے میڈل جیتے ہیں اور بلوچستان میں کتنے جیتے وہ مجھے ہوتا ہے، کیونکہ ٹیلنٹ کو دوست تحفظ نہیں مل رہا، ہیج نہیں مل رہی، فنڈ نہیں مل رہا. آگے کہ ان کے گراؤنڈ میں اب KPT اسپورٹس کا اتنا بڑا کمپلیکس ہے کے. اسی طرح سے نا گاڑی میں جو ہے اسپورٹس کمپلیکس ہے جہاں راشد اکیڈمی جہاں بھی کیا جا سکتا ہے. سب چیز ہے، کچھ نہ ہوتے ہوئے غذا بھی کھا رہے ہیں، ورزش بھی کر رہے ہیں. ماشاءاللہ میرے دو بیٹے جو ہے نا وہ اچھے خاصے جو ہے پروفیشنل بھی ہے، کرکٹر بھی ہیں. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو نہ ہوتے ہوئے چلے نہ ہوتے ہوئے بھی ہم ٹائٹل حاصل کر رہے ہیں. دونوں سے سوال کچھ کرنا چاہیں گے آپ؟ سوال یہ ہے کہ یہ یہاں پہ بھی ٹیچنگ کی جائے گورنمنٹ سے، ان کے اسپورٹس کمپلیکس کے اخراجات اٹھائے اور ان کے غذا اچھی دی جائے. تو انشاءاللہ پہلے بھی انٹرنیشنل ہے، انہوں نے حسین شاہ دیگر لوگ ابھی وزیر صاحب نے ذکر کیا، یہ ہم بھی کر سکتے ہیں. تو ہمیں تو جو فنڈ اور دینا چلیں فنڈ پہ ہی آ رہے ہیں، اور فنڈ پہ 1999 کے بعد سے جو چیزیں رکی ہوئی ہیں وہ کیوں نہیں ہو پائیں، یہ ضرور میں عبدالحمید صاحب سے پوچھوں گا. ہمارا سلسلہ رک گیا تھا. آپ کا بہت شکریہ. کیا کہیں گے حمید صاحب؟ نو ورڈس. چلیں 99 کے بعد سے انہوں نے کہا کہ اب نو ورڈس اس کے لیے، اور کیونکہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو شاید اب گورنمنٹ کو سوچنی چاہیے. اور اگر کھلاڑیوں کو وہ تمام مراحت آپ دیتے رہیں گے نا تو ہمارے ساتھ اچھے پلیئر جڑیں گے بھی، اچھے پلیئر نکلیں گے بھی. صرف ہم نے ایک چیز پہ فوکس کیا ہوا ہے، کرکٹ سے ہٹ کر اگر ہم دیگر کھیلوں پر آ جائیں تو کئی ٹائٹل پاکستان نے انفرادی طور پر حاصل کیے ہوئے ہیں. ان پلیئرز کو ہم دیکھتے ہیں کہ ریسیو کرنے بھی کوئی نہیں ایئرپورٹ پہنچتا جس نے پاکستان کے سب زلالی پرچم کو دنیا بھر میں لہرایا ہوا ہے. سید نصیب آغا صاحب، شاید ہم اس کو بدقسمتی کہہ سکتے ہیں، کیا کہیں گے اس پر؟ جی بالکل، بدقسمتی اپنی جگہ ہے. میرے خیال سے یہ
ایک گیم صرف کرکٹ پہ گورنمنٹ نے فوکس کیا ہوا ہے، صرف سندھ کی بات نہیں ہے، اوور آل پورے پاکستان کی بات ہے، کرکٹ فوکس ہے. جی فوکس ہے. یعنی جتنے پیسے جتنے وسائل یہ گراؤنڈز پہ کھلاڑیوں پہ اور میڈیا پہ باقی جگہوں پہ لگا رہے ہیں، اس کا 50% بھی اگر یہ باکسنگ، کراٹے اور باقی ایتھلیٹکس کے جو گیم ہیں ان پہ لگا دے، میرے خیال میں اس سے بہت بہتر رزلٹ نکلے گا. چلیں، اس سے بہت بہتر رزلٹ نکلتا ہوا دکھائی دے گا. اور عبدالحمید صاحب یہاں موجود ہیں. حمید صاحب، لیاری میں اگر تھوڑی بات کریں تو جو آپ کی اکیڈمی ہے اس وقت کتنے بچے وہاں پر جو ہے اور بچیاں اس اکیڈمی میں کھیل رہی ہیں، ٹریننگ حاصل کر رہی ہیں؟ اس حوالے سے ضرور جواب لوں گا ملیں آپ سے، لیکن ایک کالر ہے ہمارے ساتھ، ان سے پہلے گفتگو کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہیلو ہیلو. کیا حال ہے موین بھائی؟ وعلیکم السلام. ابراہیم صاحب بات کر رہے ہیں. میں عنایت بات کر رہا ہوں طور سے. عنایت صاحب بات کر رہے ہیں. عنایت صاحب، اس وقت دو مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. سید نصیب آغا صاحب ہے، چیف پیٹرن ہے بلوچستان کراٹے ایسوسیشن کے، وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. عبدالحمید صاحب یہاں پر موجود ہیں، پریزیڈنٹ ہے نقاب کراٹے ایسوسیشن کے، اور بڑا رن کر رہے ہیں لیاری کے اندر جو ان کی اکیڈمی ہے. اچھے پلیئرز نکل رہے ہیں. کوئی سوال کرنا چاہیں گے ان سے؟ نہیں، اور یہ میرے کو یہ بتا دو کہ کراچی کے میچ کا، کراچی کنگ کے میچ کب تک ہے؟ کراچی کنگز کا میچ اب جو ہے 1 تاریخ کو، 1 مئی کو. اچھا، دوسرا کراچی کنگز نے اپنے میچ کھیل لیے، اب وہ 7واں میچ کھیلے گی. اس کے 4 میچ پکا ہے نا جی، اور 1 مئی کو جو ہے وہ مد مقابل ہوگی. ہیلو، کراٹے کے حوالے سے کچھ پوچھنا چاہیں گے آج آپ؟ نہیں، چلیں، بہت شکریہ آپ کے کال کرنے کا. اور 88.6 اسپورٹس میں. اور سید نصیب آغا صاحب، بلوچستان کتنے وہاں پر اگر ہم دیکھیں تو وہاں پر مقابلے آپ لوگ ارینج کر رہے ہوتے ہیں؟ کیونکہ کراچی میں تو بہت مقابلے ہوتے ہیں، بلوچستان میں کتنے مقابلے ہو رہے ہوتے ہیں؟ الحمدللہ بلوچستان میں اس کی کافی تعداد ہے. کلبز لیولز پہ تو ہوتے ہیں، اس کے علاوہ پچھلی دفعہ یہ نیشنل گیمز بھی کوئٹہ میں ہی تھے، تو اولمپک کا بھی کوئٹہ میں ہی وہ چل رہا تھا، مگر وہ کچھ حالات کی وجہ سے نہ ہو سکا. تو مختلف ہوتے رہتے ہیں، یہ مقابلے ہوتے رہتے ہیں. حکومتی سرپرستی وہاں پر کتنی حاصل ہوتی ہے؟ حکومتی سرپرستی تو ہے، مگر پھر بات وہی آ جاتی ہے کہ باقی گیمز کے مقابلے میں یہاں پہ کراٹے کے حوالے سے کم ہے. حمید صاحب آپ کی طرف آؤں، وہی اسی پہ دوبارہ کنٹینیو کرتا ہوں. اور کتنے پلیئرز اب تک آپ کی اکیڈمی میں موجود ہیں آن دا گراؤنڈ لیاری کے؟ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ ہم نے اتنوں کو داخلہ دیا کہ 10,000 لڑکوں کو داخلہ دیا. ہم تو سیدھا کہتے ہیں آن دا گراؤنڈ ہمارے پاس کلاس میں کہ 125 سے 130 بچیاں دونوں ہوتی ہیں، مختلف ایج کی، مختلف ہائٹس وغیرہ کی، تو وہ کر رہے ہوتے ہیں. اور ہم نے ایک بڑا اچھا سے سلسلہ، کیونکہ بیسیکلی میرا تعلق خود بھی لیاری سے ہے. ہم نے اسی طرح وائٹ بیلٹ باندھ کے ہی ہم نے کراٹے کی ٹریننگ سیکھی ہے، پھر سکھائی ہے. تو ہم نے 50% کے قریب اسکالرشپ دے دیتے تھے، کیونکہ ہمارا تھوڑا سا فائنینشیل کرائسس بہت زیادہ ہوتا ہے، تو اس کو دیکھتے ہوئے ہم کرتے ہیں. اسی وجہ سے ہمارے پاس آن دا گراؤنڈ اچھی اسٹرینتھ ہوتی ہے. چلیں، اس پہ اور گفتگو کریں گے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں مزید، ان سے بھی گفتگو کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شہزادہ معین بھائی، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ اللہ کا شکر ہے، کافی دنوں کے بعد آپ نے کال کی. شکر ہے. پہچان کے نام بتائیں ذرا. رضوی صاحب. حبیب الرحمان. حبیب بات کر رہا. حبیب الرحمان صاحب. جی حبیب صاحب، کیسے آپ؟ خیریت سے ہیں؟ بس اللہ کا شکر ہے. آواز تو آپ کی جانی پہچانی تھی. ہاں حبیب، میں پہلے ریگولر کرکٹ کے بارے میں آپ سے بہت بات آج دیکھیں کرکٹ سے تو ہٹ کے ہے نا، کرکٹ سے ہٹ کے، اس لیے آپ نے کال کر لی آج، مجھے ایسا لگا. ہاں، میں بات کروں گا. دیکھیں، کراچی کے جو کنجان آباد علاقے ہیں، جیسے لیاری ہے، کھارا در ہے، اولڈ ایریا جتنے کراچی کے ہیں، ان لوگوں کے پاس، ان کے بچوں کے پاس اسپورٹس کی، خاص طور پہ آؤٹ ڈور گیمز کے اسپورٹس کی فیسلٹیز اتنی اچھی نہیں ہے. کراچی کے سراؤنڈنگز میں اگر آپ دیکھ لیں، کراچی کے تو وہاں پہ پھر بھی گراؤنڈ اویلیبل ہے، کھلے پلاٹس مل جاتے ہیں، لوگوں کو کھیلنے کے لیے سڑکیں مل جاتی ہیں، لیکن یہاں پہ یہ نہیں ہے. اس کے باوجود بھی اتنا ٹیلنٹ ہے ان ایریاز کے اندر
तो बात ये है कि उसको हंट करने की जरूरत है। मेरा सिर्फ इनसे ये सवाल है, इनसे मेरी तरफ से ये दोनों जो माशाल्लाह जबरदस्त एक्सपीरियंस। सैयद नसीब आगा साहब हैं, चीफ पैटर्न है बलूचिस्तान कराटे एसोसिएशन के, वो यहाँ तशरीफ रखते हैं। अब्दुल हमीद साहब हैं, प्रेसिडेंट है निकाब कराटे एसोसिएशन के, वो यहाँ तशरीफ रखते हैं। तो दोनों सवालात जो है ना आप दोनों से मेरा सवाल ये है कि ज्यादातर ये जो दोनों इंडोर गेम से रिलेटेड है, और इंडोर के लिए तो फिर भी आपको जगह मिल जाती है, जैसे बॉक्सिंग है, कराटे है, ये लियारी में बहुत है, और लड़के बहुत अच्छा टैलेंट, लड़कियां लड़के यहाँ से निकल के आते हैं। मैं ये समझता हूँ, मेरा ये बहुत मानना है कि अगर उनको खुले मैदान भी मिले ना, तो वो दूसरे आउटडोर गेम के लिए भी उन बच्चों में बहुत टैलेंट है, तो उसके लिए भी हमें कोई ना कोई जो है वो सदैव, ये मेरा सवाल। चलें, कोई सदबाब करें। बहुत शुक्रिया हबीब साहब है आपका कॉल करने का 88.6 स्पोर्ट्स में, और दोनों से इसी सवाल का जवाब लेते हैं। क्या सदबाब कर रहे हैं आप लोग इन खिलाड़ियों के लिए? नहीं, सदबाब इंडिविजुअली तो हम उस तरह नहीं कर सकते हैं। जो फैसिलिटी हमारे पास, जैसे इनके पास जिम्नाजियम है, हमारे पास वहाँ पे है, उसमें तो हम कर सकते हैं, मगर ग्राउंड्स ये गवर्नमेंट का काम है। मैं अगर आपको वेन्यू देना यकीनन गवर्नमेंट का काम है, अगर वो दे रहे हैं तो वेल एंड गुड हो जाता है, अच्छे प्लेयर्स निकल रहे होते हैं। बिल्कुल, वो साफ और खुली हवा में सांस ले सकेंगे, उनकी स्ट्रेंथ और बढ़ जाएगी। तो ये तो बिल्कुल हकीकत सी बात है। मगर मज़े की बात आपको बताऊं, हमारे कोयटा में 2-3 ऐसे ग्राउंड्स हैं कि वो इन्होंने रखे हैं फुटबॉल के लिए, ठीक है। अब उसमें फिर ये जॉगिंग करने भी नहीं देते किसी को, फुटबॉल माफिया एसोसिएशन के लिए उन्होंने बस अपने लिए रखा हुआ है। तो ये गवर्नमेंट सतह पे ये कितने स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स अगर वहाँ पर हैं? आपने कहा कि एक फुटबॉल है, लेकिन कोई स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है बलूचिस्तान पे जहाँ पर तमाम खेल जी है? वहाँ पर आयूब स्टेडियम के नाम से है, उसमें सारी फैसिलिटीज अवेलेबल है। क्रिकेट ग्राउंड भी है बाकायदा, फुटबॉल ग्राउंड भी है, इंडोर के लिए जो है वो सारी फैसिलिटीज हैं। हमीद साहब आपकी तरफ आऊँ, जिस तरह अभी हबीब साहब कह रहे थे कि प्लेयर्स के अंदर टैलेंट बहुत है, और उन्होंने 3-4 जगहों के नाम लिए, खारादर का नाम लिया, कोपार का नाम लिया, औरंगी कोरंगी का नाम उन्होंने लिया। तो आप समझते हैं कि यहाँ टैलेंट बेशुमार है, बात वही आ जाती कि वेन्यूज़ नहीं है हमारे पास। तो वेन्यूज़ आ भी नहीं सकते, थोड़ा स्ट्रेट हो जाए, क्लियर हो जाए। स्टेट आप लोग आवाज़ उठाएंगे ना सर? नहीं, तो कहाँ से आएगा वेन्यूज़ भाई? तो खारादर का जो एरिया है, सारी बिल्डिंगें खड़ी हैं, स्कूल बिल्डिंग में, आपके मस्जिदें बिल्डिंग के अंदर बनी हुई हैं, और ट्यूशन सेंटर बिल्डिंग के अंदर है, तो वहाँ तो ग्राउंड के नाम का है ही नहीं ना। इवन स्कूल के बच्चों की असेंबली तक भी नहीं होती है। अच्छा, पुराने दौर में DCTO स्कूल, बड़ा पुराना स्कूल, उसका एक ग्राउंड होता था, वो उन्होंने अडॉप्ट करवा लिया किसी को। अब्दुल्ला हारून कॉलेज, अब्दुल्ला हारून स्कूल का ग्राउंड था, वो ख़त्म हो गया। बच्चे कहाँ जाएँ? बच्चों को और यूथ को तो अपनी एक्टिविटीज़ के लिए जगह चाहिए ना। वो तो ये तो फिर बड़े लेवल की बात है, बड़े स्केल की बात है। तो लियारी में PP की गवर्नमेंट ने 3-4 ग्राउंड को रीडेवलप किया है। लियारी जनरल अस्पताल के सामने ग्राउंड है, गबोल पार्क के अंदर ग्राउंड है, मगर फिर भी जो थिकी पॉपुलेटेड एरिया हमारे, खासतौर पर लियारी, खारादर वगैरह, या हम कहते हैं ओल्ड कराची है, इसमें वो स्पोर्ट की फैसिलिटी नहीं है जो नए एरिया आबाद में, डिफेंस, क्लिफ्टन, गुलिस्तान, जौहर, गुलशन इकबाल, नॉर्थ नाज़ाबाद, बल्दिया में भी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स अच्छा तामीर हुआ है, लेकिन तवज्जो हम देखते हैं कि वहाँ पर नहीं हो बनाना बड़ा आसान है, मगर उसको मेंटेन करना बड़ा मसला होता है। चले, मेंटेन करना वाकई मसला होता है, लेकिन साथ साथ थोड़ा सा ट्रैफिक की अपडेट भी आप तक पहुँचा दूंगा। और इस वक्त ट्रैफिक का दबाव है, और मिलेनियम मॉल से जो रास्ता नेशनल स्टेडियम की तरफ जा रहा है, डालमिया रोड पर सिग्नल्स और एम्पेरियल बैंक्यूट पर में O लेवल के तलबा के इम्तहानात हो रहे हैं, जिसकी वजह से दोनों एतराफ़ में ट्रैफिक की रवानी आहिस्ता है। ट्रैफिक पुलिस मौजूद है, ट्रैफिक को रमा दवा करने में मसरूफ़ है। एक सड़क है वो बंद हो गई, लिंक रोड क्रॉसिंग, आने जाने वाले जो दोनों रोड हैं ट्रैफिक के लिए बंद हो गए हैं। और मेन नेशनल हाईवे शहर से जो रास्ता ठट्टा आने जाने वाले जो दोनों रोड हैं ट्रैफिक के लिए बंद कर दिए गए हैं। और वजह है वहाँ पर वकला हजरात सिंध दरिया कनाल के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे हैं, जबकि मुतबादिल रास्ता दिया जा रहा है ट्रैफिक पुलिस की जानिब से। रिंग रोड से आने और जाने वाली जो ट्रैफिक लाइन है, अब ठट्टा से आने वाली ट्रैफिक को भी लाइन अप है। उसके अलावा शहर से जाने वाली ट्रैफिक को पोर्ट कासिम, चौरंगी से पोर्ट कासिम की तरफ भेजा जा रहा है। अवाम नास से गुजारिश है कि ज़हमत और परेशानी से बचने के लिए मुतबादिल रास्तों के इंतखाब के लिए ट्रैफिक हेल्पलाइन 1915 मिलाएं।
एक और सड़क है वो बंद हो गई। जिना ब्रिज से जो रास्ता एम्प्टी खान रोड ट्रैफिक के लिए बंद हो गई है। सिक्योरिटी लोकल पुलिस ने रोड बंद कर दिया है। मुतबादिल रास्ता छोटी ट्रैफिक को जिना ब्रिज से जो रास्ता टावर की तरफ जा रहा है वहाँ पर भेजा जा रहा है। हेवी ट्रैफिक लाइन अप है, जबकि अवाम नाज से गुजारिश है कि जहमत और परेशानी से बचने के लिए मुतबादिल रास्तों के इंतखाब के लिए ट्रैफिक हेल्पलाइन 1915 मिलाएं। और ट्रैफिक की अपडेट है और साथ साथ इस वक्त क्योंकि पिक ओवर चल रहा है, ज़िला साउथ, ज़िला सेंटर, ज़िला ईस्ट, ज़िला कोरंगी, ज़िला मलीर, ज़िला वेस्ट में इस वक्त ट्रैफिक का दबाव है। एक और ट्रैफिक की अपडेट है और वो है मुराद खान चौक गार्डन से जो रास्ता जिलानी मस्जिद व बैटरी मार्केट की तरफ जा रहा है वहाँ पर सीवरेज सुई गैस का काम तरक्याती काम हो रहा है, जिसकी वजह से निश्तर रोड, टैंकर चौरंगी से जुम्मन शाह बुखारी, मज़ार चौक व इतराफ में ट्रैफिक की रवानी आहिस्ता है। ट्रैफिक पुलिस मौजूद है, ट्रैफिक को रवा दवा करने में मसरूफ़ है। एक और ट्रैफिक की अपडेट है और FBR दफ्तर में यूनिवर्सिटी रोड नीपा से जो रास्ता सफारी पार्क की तरफ जा रहा है वहाँ पर सेवरेज का पानी निकला हुआ है और रोड पर गड़ा है, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी वहाँ पर आहिस्ता है। ट्रैफिक पुलिस मौजूद है, ट्रैफिक को रवा दवा करने में मसरूफ़ है। चलें, ये तो ट्रैफिक की अपडेट थी और अब दोबारा हम आ जाते हैं अपने मौजू पे। अब्दुल हमीद साहब, अब तक हम देखते हैं कि बहुत से इवेंट्स मुनक्किद होते रहे, लेकिन थोड़ी सी बदकिस्मती कह सकते हैं कि नेशनल जो है गेम्स हमारे पास होने वाले थे और फिर डेट आगे चली गई, तमाम तैयारियां मुकम्मल थी, तमाम ट्रायल्स तकरीबन मुकम्मल हो चुके थे। तो क्या कहेंगे, फिर एक आगे की जानिब चला गया है सिलसिला, जो तैयारियां तकरीबन कंप्लीट थी। आप समझते हैं कि खिलाड़ियों को थोड़ा सा नुकसान होता है? नुकसान होता है। एक जो मोटो बना था वो रिदम बना था वो टूट गया। इवन सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक हुआ था, होटलों की सारी बुकिंग हमने करा ली थी। जितने खिलाड़ी सदर में हैं, तारिक रोड पर हैं, वो होटल्स वगैरह हमने बुक करा, उनको एडवांस पेमेंट कर दी क्योंकि उसके बगैर वो बुकिंग नहीं ले रहे थे। अच्छा, होटल वालों ने भी कहना शुरू कर दिया अभी तो आपके पैसे हमारे पास ही हैं, जब आइंदा होगा तो उसी में से हम एडजस्ट करेंगे। मेडल तैयार हो गए, टेक्स्ट सूट तैयार हो गए, सर्टिफिकेट वगैरह सारी चीज़ें तैयार हो गई। अब वो ऊपर से चीज़ें हैं कि जी आप इसको डिफ़र करें, तो अल्टीमेटली वो हमारे इख्तियार में नहीं था। पाकिस्तान ओलंपिक ने भी कहा, फिर हमने भी उनको लेटर लिख दिया, सिंध ओलंपिक ने, मिनिस्ट्री स्पोर्ट्स ने, मिनिस्टर स्पोर्ट भी इसके बारे में अपडेट थे कि जी ये सारी चीज़ें भी। और पहले पाकिस्तान ओलंपिक ने कहा इवन अ सिंगल डे आप इसको आगे नहीं कर सकते हो। मैंने थोड़ी सी गुजारिश की थी, 1 मई को योम मई है, लेबर डे, तो आप इसको एक दिन बोला नहीं, मुमकिन नहीं है, हमने वो करना है। अब वो चीज़ें ऐसी है, सिक्योरिटी की ले लें, मौसम की ले लें, तो वो मजबूरन करना पड़ा। ठीक है, मौसम की अगर आप बात कर रहे हैं ना अब्दुल हमीद साहब, और गवर्नमेंट, सिंध गवर्नमेंट भी अगर इस तरफ तवज्जो दे कि प्लेयर्स जो होते हैं ना वो किसी भी हाल में हुनर जानते हैं और खेलने का ग्राउंड के अंदर अगर मौसम को बेस बनाया गया तो मैं समझता हूँ कि ज़रा ज़्यादती की गई है। मैं आपकी बात को आपको इंडोर्स कराऊं। लालकाना के अंदर गेम हुए थे जून के महीने में। डॉक्टर मोहम्मद अली शाह अल्लाह उनको जवाहर रहमत में जगा दे, तो उन्होंने कहा था मौसम की गर्मी को खिलाड़ी नहीं देखता है, खिलाड़ी खेलता है, सिर्फ खिलाड़ी खेलता है और अपनी गर्मी से मौसम की गर्मी को मारता है। दूसरी जगह अगर गवर्नमेंट को अगर कोई प्रॉब्लम थी, वो तमाम फैसिलिटीज़ जो है ग्राउंड में मुहैया करते हैं। खुदा ना खास्ता अगर कोई प्लेयर्स के साथ कोई प्रॉब्लम होती तो वो हल होती हुई नज़र आती। सही, बिल्कुल। दूसरा रीज़न ये था, लेकिन आपने मौसम को अगर बेस बनाया तो शायद मैं समझता हूँ खिलाड़ियों के साथ भी आपने ज़्यादती की। नो कमेंट्स। चलें, आज हमीद साहब नो कमेंट्स पे आए हुए हैं, कुछ ऐसे सवाल आते हैं शायद वो देना मुनासिब नहीं समझते, और मैं लेकिन सैयद नसीब आगा साहब से ज़रूर पूछूंगा। आगा साहब, क्योंकि 34वें नेशनल गेम्स कोयटा में मुनक्किद हुए हैं और बड़ा ज़बरदस्त रहा, लेकिन सिंध की जब बारी आती है, कराची की बारी आती है, तो ऐसा क्या हो जाता है कि थोड़े से प्रॉब्लम क्रिएट हो जाते हैं? भाई इसका जवाब तो आप गवर्नमेंट ऑफ सिंध से ले लें फर्स्ट, ज़ाहिर ठीक है, जिम्मेदारी इनकी बनती है। उसके बाद फिर जो रिलेटेड ओलंपिक्स है उनसे मतलब। लेकिन मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ। नहीं, मैं थोड़ी सी गुजारिश करूँ, क्या हम भूल गए कोयटा में कितने अरसे के बाद वो गेम हुए थे? वो बार बार डिफर होते रहे, बार बार डिफर होते इसी तरह है। जी बिल्कुल। और उसी दौरान उन्होंने दूसरों सूबों ने कहा था आप उसको छोड़े हमें देते, तो कोयटा वालों ने कहा हम आपको नहीं देंगे। तो हमारा सिंध का तो एक ही बार डिफर हुआ है ना। 2007 में जो नेशनल गेम हुए थे अपने शेड्यूल पे हुए,
یہ بھی انشاءاللہ شیڈول پہ ہو جائے. چلیں شیڈول پہ ہو جائے, دعا کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ شیڈول کے ساتھ ساتھ کیونکہ ٹائم آگے پیچھے ہو, لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ جس طرح ری شیڈول کی بات ہو رہی ہے بعد میں یہ ہو کہ کسی اور شہر تک یہ منتقل ہو جائے. اس پہ کوئی آواز آپ لوگوں نے اٹھائی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ گیمز کہیں اور کسی اور شہر منتقل ہو جائیں؟ اور شہر سندھ سے ہٹ کر. جی جی, ابھی پاکستان اولمپک کی میٹنگ ہوئی تھی, ہماری سندھ سے ثنا علی, اس نے وہاں پہ کھڑے ہو کے کہا کہ جی یہ ہمارا رائٹ ہے, ہم اپنے رائٹ سے دستبردار نہیں ہوں گے ہر صورت میں ایٹ اینی کاسٹ, یہ یہیں پہ رکھنا. انہوں نے ایگری کیا ہے پاکستان اولمپک کو, یہ سندھ کے پاس ہے, کراچی کے پاس ہے, یہاں سے کسی جگہ یہ شفٹ نہیں ہوگا, ہم نے یہی کرانا. اس لیے ہم نے کہا ہم نے تو سارا خرچہ کیا ہوا نا اس کے اوپر, تو پھر وہ خرچہ ہم کہاں کریں گے اس کو؟ چلیں خرچہ کہاں سے ختم کریں گے, کیونکہ خرچہ تو ایک ہو گیا ہے, بکنگ ہو گئی ہے, کھلاڑیوں کے ٹرائلز ہو گئے ہیں, ٹریک سوٹ تیار ہے, سب کچھ تیار ہے, صرف میلہ سجنے کی دیر تھی, اور میلہ سجنے میں کچھ وقفہ اور ضرور ہو گیا ہے, اور اس وقفے کو دور کرنا ہے. جلد سے جلد ہمیں جو ہے نیشنل گیمز کرانے ہیں. اور یہاں پر نصیب آغا صاحب آپ کی طرف آؤں, اور جتنے پلیئرز ابھی اگر میں بلوچستان کی بات کروں تو کتنے پلیئرز وہاں سے جنہوں نے پاکستان کے نام روشن کیے ہوں کراٹے میں, مارشل آرٹ میں, دیگر کھیلوں کے اندر؟ جی تعداد تو کافی ہے, ظاہر فردن سب کا نام تو نہیں گنوا سکتا, مگر کرنٹلی کوئی کرنٹلی ہمارے پاس اویس ہے, اس نے مطلب نیشنل بھی تھا اور میرے خیال میں ایشین میں بھی جیتا تھا. میں تھوڑا سا بتاؤں, اگر ہم بلوچستان کی بات کرتے ہیں نا, بلوچستان میں پراؤڈ کھلاڑی دیے ہیں کراٹے کو, پراؤڈ کھلاڑی دیے ہیں وشو کو, کنفو کو, تائیکوانڈو کو, مکس مارشل آرٹ کو. ابھی ریسنٹلی ایک لڑکا, وہ بلوچ لڑکا ہے, وہ ورلڈ چیمپئن شپ کھیلا کک باکسنگ کے اندر, وہ 3 بار اس نے ٹائٹل جیتا ہے. اور باقاعدہ اس کو ہاکی کے پریزیڈنٹ نے کہا کہ ہم اس کو 5 لاکھ روپے کیش اپنے طرف سے دیں گے, ویسے بھی اس کو اکوموڈیٹ کریں گے. تو ایک ٹائٹل تو ہم نے لے لیا, اب اس کو کھڑے رہنا, اس کو ریٹین کرنا, وہ تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے. پھر ڈائٹ ہے, پراپر کوچنگ ہے, وہ تو اپنے لیول پہ جا کے اس نے پارٹیسپیٹ کر لیا. دیکھیے اپنے لیول پہ پارٹیسپیٹ کرنے کیا ہے, انٹری فیس ہے, ہوٹلنگ کا ایکسپینڈیچر ہے, ٹکٹ ہے, یہ بڑی کاسٹنگ ہے. تو اگر ہمارے پاس وسائل ہوں تو ہم جا کے پارٹیسپیٹ کریں نا. سر ہم تو دیکھتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر ہی کوئی نہ کوئی سپورٹ کر رہا ہوتا ہے اس پہ. نہیں بہت کم. دیکھو نا, وہ تو اپنے لیول پہ بہت سارے لوگ کر لیتے ہیں نا. اچھا دوسری بات ہم جب کرتے ہیں کہ بلوچستان میں کیا, بلوچستان میں گولڈن برادرز 3 بھائی ایک ساتھ کھیلے, شاہ محمد, آغا, عبدالرازق, تینوں نے ساؤتھ ایشین گیمز میں گولڈ میڈل لیا. گورنمنٹ کی طرف سے تینوں کو 10-10 لاکھ روپے کیش ملا, اور یہ پاکستان کی ہسٹری ہے اب تک کہ 3 بھائی ایک ساتھ وہ کھڑے ہوں, تینوں وابڈا کے ملازم. پھر عین اللہ ہے, فضل ہے, اور لائن لگی ہوئی ہے. پھر ہم بات کریں اگر کوچز کے اندر, غلام علی ہے, سنسی غلام علی ہزارہ, اس نے اپنا ایک سسٹم قائم کیا ہوا. نیشنل گیم ہو ہماری یا نیشنل کراٹے چیمپئن شپ ہو, 35 سے 40 بچے اسی کے کلب کھڑے ہوتے ہیں بلوچستان کی طرف سے. وابڈا سے بھی کھیل رہے ہیں, آرمی سے کھیل رہے ہیں, ریلوے سے کھیل رہے ہیں, HEC سے کھیل رہے ہیں, بلوچستان سے کھیل رہے ہیں. تو ایسے لوگوں کو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے, اور ان کو جو عزت کے قابل ہے نا وہ اس کو دینی چاہیے. چلیں عزت کی قابل انہیں ضرور دینا چاہیے. اور ساتھ ساتھ کیونکہ یہاں پر نصیب آغا صاحب ہے, کیونکہ کراچی کے اندر میں دیکھوں تو ہر اسکولوں میں دیکھتا ہوں کہ کراٹے کے لیے کوچز بھی ہیں, کراٹے کی کلاسز بھی ہو رہے ہیں. بلوچستان میں اس چیز کا کتنا رجحان دیکھ رہے ہیں کہ اسکولوں کی سطح پر کتنے بچوں کے لیے کام ہو رہا ہے, وہاں پر کوئی کلاسز وغیرہ کراٹے کی ہوتی ہیں؟ نہیں, اسکول کی سطح پہ اتنی ایکٹیویٹیز نہیں ہیں. یہ ہے کہ انڈیویجول, جیسے میں نے کہا, کلبز میں بچے جاتے ہیں سیکنڈ ٹائم, جیسے یہاں کراچی میں حمید صاحب کا ہے, تو اس طرح جاتے ہیں بچے. چلیں بلوچستان میں کم ہے, لیکن حمید صاحب کراچی کی اگر بات کریں تو ہر اسکولوں کے اندر ہے ٹیلنٹ, اسی لیے نکل کر بھی آتا ہے. گزارش کروں نا, پنجاب کے اندر جتنا کراٹے ہو رہا ہے اسکول میں خاص طور پہ اتنا کہیں نہیں ہو رہا ہے. اور ماشاءاللہ جو کوچز ہیں اچھا خاصا فائنینشلی ان کو سپورٹ مل جاتی ہے. اچھا کراٹے اور تائیکوانڈو جو ہے نا اسکولوں میں زیادہ تر چھایا ہوا ہے کراچی کے اندر, اور اس لحاظ سے اگر کمپیئر کیا جائے تو کراٹے کم ہے, تائیکوانڈو زیادہ کھیلا جائے, کیونکہ تائیکوانڈو اولمپک گیمز ہے, پہلے بھی اولمپک تھا, اب بھی اولمپک ہے. کراٹے نے ایک ہی بار اولمپک میں انٹری دی, اس کے بعد انہوں نے اس کو
निकाल दिए। चले ताइक्वांडो की बात की, ताइक्वांडो के बानी अशरफ ताई काफ़ी अलील हैं, उनके हवाले से क्या कहेंगे हमें सर? नहीं, एक बात मैं बताऊं, वो मेरे टीचर हैं, ब्लैक बेल्ट मैंने उनसे लिया है, ग्रैंड मास्टर मोहम्मद अशरफ ताई साहब से, और एक सिंपल है, वो छतरी है तमाम मार्शल आर्ट के लिए, बांडो कराटे के वो बानी उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया। उन्होंने देखा जाए तो अपनी एक लाइफ पूरी दे दी, सारी की सारी। अलील है, हमारे दुआ है अल्लाह उनको सेहत आजला कामला अता करे, और गवर्नमेंट ने उनको 10 लाख रुपए की फाइनेंशियल असिस्टेंस दी है, मगर मजीद भी वो डिजर्व करते हैं कि उसको डिजर्व दिया करते हैं। जाए। पाकिस्तान का बड़ा नाम जिसने पूरी दुनिया में अपनी पहचान बनाई, इसी पे क्या कहेंगे सैयद नसीब आगा साहब अशरफ ताई के हवाले जी से? जी बिल्कुल, वो ग्रैंड मास्टर हैं और तकरीबन सिंबल हैं, जैसे अमीर साहब ने कहा, इसमें कोई दो राय नहीं है। बल्कि गवर्नमेंट को चाहिए कि वो अगर करोड़ रुपये भी दे दे उनको तो कम है उनके लिए, क्योंकि ये ऐसी हस्ती हैं कि बार बार नहीं आएगी जिंदगी में। कई कदर करनी शागिर्द चाहिए। इस वक्त, जी जी बिल्कुल। शागिर्द इतने हैं कि हर किसी से अगर कोई पूछे ना कि आपने अगर यहाँ पर ताइक्वांडो सीखा है, तो वो डायरेक्ट नाम उनका जो है अशरफ ताई के हवाले से आ जाता है। उसमें ये है ना सबसे बड़ा, अब अगर किसी को कहे ना, जैसे हमारे पास वुशो की जुल्फी है, अब तो वुशो में भाई तुमने कहाँ से सीखा, वो बुनियाद जाके ग्रैंड मास्टर अशरफ ताई पे जाएगी। अच्छा, ताइक्वांडो किसी बंदे को पकड़ लेना तो वो भी बुनियाद वहीं पे चली जाएगी। जैसे हम अभी नहीं, जितनी शाखें हैं बिल्कुल, कराटे के, वो बिल्कुल, सीधा वो सीधा शक व अशरफ शुबे ताई के इसमें पे बिल्कुल, बिल्कुल, जाकर बिल्कुल, रुकती है। बिल्कुल बिल्कुल। तो यकीनन जिस पे रुकती है उस पे यकीनन गवर्नमेंट को भी नज़रसानी करनी चाहिए। अलील है, कुछ इमदाद है सिंध गवर्नमेंट की तरफ से आई, कुछ प्राइवेट सेक्टर की जानिब से आई अब तक, क्योंकि मैं पिछले दिनों उनका इंटरव्यू मैंने किया और मैं बड़ा रंजीदा रहा कि जो पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम है, और ऐसा लगा कि शायद वो एक तरसता हुआ शख्स नज़र आ रहा था बेड पर लेटा हुआ, और उसने जो है अपने मुल्क के लिए जो कई कारनामे अंजाम दिए, कई शागिर्द पैदा किए, जिसने टाइटल पाकिस्तान के लिए लाया, और उसके साथ साथ पाकिस्तान के सबसे लाली परचम को रोशन करते दिखाई दिए। वो शागिर्द उनके साथ साथ कई ऐसे शागिर्द और मज़ीद निकले हैं जो पाकिस्तान का नाम रोशन करते हुए नज़र आ रहे हैं। सैयद नसीब आगा साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अब्दुल हमीद साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का अख्ताम करते हैं इस दुआ के साथ कि पाकिस्तान में खेल और खिलाड़ी तरक्की करते रहें और पाकिस्तान का सबसे लाली परचम दुनिया भर में रोशन रहे। इसी के साथ अपने मेज़बान शहजादा मोइन को इजाज़त दें। पाकिस्तान जिंदाबाद।